नाज़रीन, ड्रामा सीरियल आपा शमीम की आज की वीडियो बहुत दिलचस्प है, पूरी देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। शमीम को बहुत गुस्सा आ रहा था। ये कशिफ की बच्ची अब्दुल बारी के साथ हाथ में हाथ डालकर बाहर घूमने जा रही है। ये खाएं बड़े बड़े होटलों में खाने और मैं खाऊं घर की दाल रोटी। कुछ भी हो, कशिफ की मर्जी तो मैं कभी इस घर में चलने नहीं दूंगी। पता नहीं वो कौन सी मनहूस घड़ी थी जब मैं अब्दुल बारी और इसकी शादी करने पर राजी हो गई थी। बेशक अब्बा जी आज इन दोनों को घर से निकालने के लिए नहीं माने, मगर कल जरूर मानेंगे। अब मुझे कशिफ को भी सबक सिखाना होगा और चचा जान को भी। एक बेटी तो पहले ही तलाक के धाने पर पहुंच चुकी है, उसे रजा आज नहीं तो कल तलाक दे ही देगा। क्या खूब मजा आएगा जब चचा जान की दोनों बेटियां तलाक लेकर घर बैठ जाएंगी। मेरा तो क्लिनिक बंद हो गया, मगर मैं भी किसी को सुकून से नहीं बैठने दूंगी। इतने में कलीम का शमीम को फोन आता है। पाजी, कई दिन से क्लिनिक बंद पड़ा है, आप कब से आएंगी? शमीम कहती है, मैंने क्लिनिक बंद कर दिया है कलीम, तुम भी अपना बंदोबस्त कर लो। कलीम कहता है, डॉक्टर बाजी ये आप क्या कह रही हैं? मरीजों का क्या बनेगा और मेरे लिए क्या हुक्म है? मुझे तो अभी पिछले महीने की तनख्वाह भी नहीं मिली। शमीम कहती है, मरीज जाएं भाड़ में, किसी और डॉक्टर के पास चले जाएंगे, तुम कहीं और अपनी नौकरी तलाश कर लो। अब मेरे पास तुम्हें देने के लिए फालतू पैसे नहीं है। कलीम कहता है, बाजी ये तो आप ज्यादती कर रही हैं। शमीम फोन बंद कर देती है। कलीम बुड़बुड़ा रहा था, बताओ इसमें मेरा क्या कसूर है? डिग्री और लाइसेंस खुद के पास नहीं थी, जाली डॉक्टर बनी हुई थी। चलो अच्छा ही हुआ क्लिनिक बंद हो गया, वैसे भी अब डॉक्टर बाजी के नखरे बढ़ते जा रहे थे। दूसरी तो शमीम सायरा की सास को कॉल करती है। सायरा की सास कहती है, ये शमीम की कॉल क्यों आ गई? पता नहीं अब ये क्या कहेगी, इसकी भी सुननी पड़ेगी। सायरा की सास शमीम की कॉल को रिसीव करती है। शमीम कहती है, रजा की दूसरी बीवी कैसी है? यकीनन सायरा से तो अच्छी ही होगी, बस यही पूछ रही थी। तुम लोग वैसे सायरा को कब तलाक दोगे? दोगे भी या नहीं, ये लटका कर रखोगे? वैसे तलाक जितनी जल्दी दे दो उतना ही अच्छा है। सायरा की सास कहती है, रजा ने दूसरी शादी करके बहुत बड़ी गलती की है। सायरा जैसी खानदानी लड़की का इस लड़की से क्या मुकाबला। मुझे और रजा के अब्बा को सायरा के जाने का बहुत गम है। शमीम फौरन फोन बंद कर देती है। मैं तो चाह रही थी कि ये फौरन सायरा को तलाक भेजें, इन्होंने तो सायरा के कसीदे पढ़ना शुरू कर दिए हैं। अजीब औरत है, जब सायरा वहां थी तो उसको कभी मुंह नहीं लगाया और अब पुछता रही है। खैर रजा आज नहीं तो कल सायरा को तलाक दे ही देगा। इधर कशिफ का मूड अब्दुल बारी से बातें करने का था। अब्दुल बारी कहता है, आज तुम्हें पढ़ना नहीं है? कशिफ कहती, नहीं, आज मुझे तुमसे ढेर सारी बातें करनी है। मैंने कभी सोचा भी नहीं था तुमसे शादी करके मेरी जिंदगी इतनी आसान हो जाएगी। हर जगह हर मोड़ पर तुम मेरा साथ देते हो, तुम्हारी वजह से मुझे दिली सेटिस्फेक्शन होती है, तहफ़्फ़ुज़ का एक अलग से ही एहसास होता है। अब तो हर वक्त मुझे तुम्हारी कमी महसूस होती है, तुम नजर ना हो तो आंखें खुद ब खुद तुम्हें ढूंढने लगती हैं। अब्दुल बारी टिकटिकी बांधकर कशिफ की तरफ देख रहा था। कशिफ कहती, अब्दुल बारी तुम भी तो कुछ कहो ना। अब्दुल बारी कहता है, तुम बोलते जाओ, तुम्हारे मुंह से मुझे अपनी तारीफ सुनकर बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे तुम बहुत अच्छी लगती हो। जब तुम मुझसे दूर होती हो मुझे ये कमरा खाने को आता है, हर वक्त तुम्हारी आहट महसूस होती है। पता क्या है, जब तुम मुझसे बात करती हो, खास तौर पर मुस्कुराती हो, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। कशिफ कहती है, अब्दुल बारी तुम्हें एक बात बताऊं? अब्दुल बारी कहता है, बताओ। कशिफ कहती है, मुझे तुमसे मोहब्बत हो गई है। कह सकती हूँ तुम मेरे लिए बहुत कीमती हो। तुम जैसा जीवन साथी हर लड़की की किस्मत में नहीं होता। तुम्हें पाकर मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं अपने आप को दुनिया की सबसे खुशकिस्मत लड़की समझती हूँ। अब्दुल बारी कहता है, तुम मेरी थोड़ी और तारीफ करो ना, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। कशिफ मुस्कुरा देती है। अब्दुल बारी कहता है, अच्छा अब तुम सो जाओ, सुबह तुमने जल्दी उठना होता है। कशिफ भी सोने लगती है और अब्दुल बारी भी सोने लगता है, मगर अब्दुल बारी की आंखों से नींद कोसों दूर थी। उसे बार बार कशिफ की बातें याद आ रही थी। इधर कशिफ भी करवटें बदल रही थी। अब्दुल बारी कहता है, तुम्हें नींद नहीं आ रही? कशिफ मुस्कुरा कर कहती है, तुम्हें भी तो नींद नहीं आ रही। अब्दुल बारी कहता है, मुझे तो शायद सारी रात भी नींद ना आए, तुमने मेरी इतनी तारीफ जो कर दी है। कशिफ कहती है, अब्दुल बारी तुम वहां क्यों सो रहे हो, या मेरे पास सो जाओ। अब्दुल बारी बड़ी हैरानी से कहता है, यहाँ तुम्हारे पास? मैं कहीं ख्वाब तो नहीं देख रहा?
کشف عبد الباری کو پکڑ کر بیڈ پر لے آتی ہے۔ آج سے تم یہیں سو گے، پتہ نہیں تم وہاں کیسے سوتے ہو، مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ کشف سو جاتی ہے۔ کشف کا ایک ہاتھ عبد الباری کے سینے پر تھا۔ کشف صبح سویرے اٹھتی ہے۔ عبد الباری دیر ہو گئی، مجھے صبح کا ناشتہ بھی بنانا ہے۔ عبد الباری کہتا ہے تم اس کی فکر مت کرو، نسرین واپس آ گئی ہے، میں نے اس کی ڈیوٹی لگا دی ہے کہ وہ سب کام کیا کرے گی جو تمہیں کرنے پڑتے تھے، اب شمیم باجی اسے منع نہیں کریں گی۔ کشف کو تھوڑا سکون ملتا ہے۔ کیا شمیم باجی مان گئی؟ عبد الباری کہتا ہے پہلے بھی تو نسرین ہی گھر کے سارے کام کیا کرتی تھی، اب کر لے گی تو کیا ہوگا۔ دوسری طرف سائرہ اپنے ماں باپ کے پاس بیٹھی تھی۔ سائرہ کی ماں سائرہ کو کہتی بیٹا تم نے اپنے بارے میں کیا سوچا ہے؟ رضا نے دوسری شادی کر لی ہے۔ سائرہ کہتی امی میں اپنی زندگی میں آگے بڑھنا چاہتی ہوں، کیا میں آپ لوگوں پر بوجھ بن رہی ہوں؟ اگر بوجھ بن رہی ہوں تو کوئی جاب وغیرہ کر لوں۔ منور کہتا ہے نہیں بیٹا، بیٹیاں بوجھ نہیں ہوتی، مگر ماں باپ کو ان کے مستقبل کی فکر ہوتی ہے۔ ہاں البتہ تم جاب کر کے اپنے آپ کو مصروف کر سکتی ہو، ویسے تم جو بھی فیصلہ کرو گی ہمیں منظور ہوگا۔ سائرہ مسکرا دیتی ہے۔ دوسری طرف شمائلہ نے رضا کو اور اس کی ماں کو ناخن چینے چبوا رکھے تھے، اب وہ بات بات پر اکھڑنے لگی تھی۔ رضا کی ماں دل ہی دل میں کہتی ہے پتہ نہیں رضا اسے کہاں سے اٹھا لایا ہے۔ رضا کی ماں شمائلہ کو کہتی ہے لڑکی اپنے کمرے سے باہر بھی نکل لیا کرو، یہ گھر ہے کوئی ہوٹل نہیں۔ سائرہ جب یہاں تھی تو وہ گھر کے سارے کام کاج کیا کرتی تھی۔ شمائلہ کہتی آنٹی پہلی بات میں سائرہ نہیں ہوں، دوسری بات مجھے آپ کا یہ رویہ بالکل اچھا نہیں لگتا، میں جو بھی کرتی ہوں اپنی مرضی سے کرتی ہوں۔ رہ گئی کام کی بات تو میں نوکرانی نہیں، اس گھر میں کام کاج کے لیے نوکرانیاں موجود ہیں۔ ہاں البتہ اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے آواز دینے کی بجائے یا تو ملازمہ سے کام کا کہا کریں یا پھر خود سے کر لیا کریں۔ رضا کی ماں کہتی ہے تمہاری اتنی مجال کہ تم میرے سامنے زبان چلاؤ۔ رضا کی ماں شمائلہ پر ہاتھ اٹھاتی ہے تو شمائلہ اپنی ساس کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے، غلطی سے بھی آئندہ ہاتھ اٹھانے کی کوشش مت کیجیے گا ورنہ ہاتھ میرے بھی ہیں۔ شمائلہ اپنے ساس کا ہاتھ زور سے جھٹکتی ہے۔ رضا بھی دیکھ رہا تھا۔ رضا کی ماں رضا کو کہتی ہے رضا تم دیکھ رہے ہو تمہاری بیوی کا رویہ؟ رضا کہتا ہے امی آپ نے بھی تو شمائلہ پر ہاتھ اٹھایا ہے نا۔ رضا کی ماں کہتی ہے اسے یہاں سے لے کر میری نظروں سے دور ہو جاؤ۔ رضا کمرے میں جا کر شمائلہ کو کہتا ہے کیا ضرورت تھی تمہیں امی کے ساتھ بدتمیزی کرنے کی؟ شمائلہ کہتی ہے تمہاری ماں کا تو دماغ خراب ہو گیا ہے، وہ جو مجھ پر ہاتھ اٹھا رہی تھی تمہیں وہ نظر نہیں آیا؟ اپنی ماں کو بتا دو میں ان کی بدتمیزی بالکل بھی برداشت نہیں کروں گی، یہ روز روز کا تماشا لگانا بند کر دے۔ جس دن سے میں اس گھر میں آئی ہوں مجھے سکون کا سانس نہیں ملا، اور تم کیسے شوہر ہو تمہاری ماں مجھ پر ہاتھ اٹھائے اور تم مجھے ہی بلیم کرو۔ رضا کہتا ہے میں نے تمہارے سامنے ہی تو امی کو کہا تھا۔ ڈرامہ آپا شمیم میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔